फितना अल हिंदुस्तान इनको क्यों कहा जाता है, आई थिंक वो एक दफा फिर एस्टैब्लिश हो गया। इश्तियाल और जो फ्लेमेबल पॉलिटिक्स है, यकीनन उसका पीटीआई को अगर आप रिजल्ट्स की सूरत में देखें तो सिर्फ नुकसान हो रहा है। कि बंदरों की तरह फुदकने लगते हैं जब भी कोई बलूचिस्तान में हमला हो, पख्तूनख्वा में हो, इनको कोई असर नहीं होता। कहाँ पर इमरान खान को रिहा करने की जो जद्दोजहद थी या मूवमेंट थी, अब वो रिड्यूस होकर सिर्फ इमरान खान से मुलाकात करने की मूवमेंट बन गई है। बलूचिस्तान में एक दफा फिर दहशतगर्द अपनी दहशतगर्दी और अपनी बदबख्ती पर सरगर्म नजर आए। 12 मुख्तलिफ मकामात पर हमले लॉन्च किए गए और ऐसे में जो ये फितना अल हिंदुस्तान इनको क्यों कहा जाता है, आई थिंक वो एक दफा फिर एस्टैब्लिश हो गया। बिकॉज मैं देख रही थी ये गौरव सावंत जो एक इंडियन प्रोमिनेंट एंकर हैं, उनकी प्रोमिनेंस की वजह यही है कि वो नरेंद्र मोदी की बिल्कुल गोया लैप में बैठे रहते हैं। तो उनके अकाउंट से ट्वीट्स अचानक से शुरू हो गई। गोया ये कि देखिए, पख्तूनख्वा में बहुत ज्यादा दहशतगर्द हमले होते रहते हैं वक्तन फवक्तन, और वो ये जो एक अनफॉर्चुनेट सीरीज ऑफ टेररिज्म अटैक्स, टेररिस्ट अटैक्स हैं, ये पख्तूनख्वा में तो होता रहता है। लेकिन मैंने कभी भी उनके इस तरह से इंडियन अकाउंट्स को एक्टिवेट होते हुए नहीं देखा उनके ऊपर। जब बलूचिस्तान में कुछ होता है तो पता नहीं क्या इन लोगों को हो जाता है कि ये खुशी से बेकाबू हो जाते हैं और ये अचानक से औरतों बच्चों के शहादत पर ये बदबख्त लोग खुशियां मनाने लगते हैं और उसको लबादा ये उड़ाते हैं कि हम तो सिर्फ रिपोर्ट कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। ये रिपोर्ट करने की आड़ में जो इनके अंदर के अंदर जो इनकी अंदर की खुशी है, जो इनकी ईविल इनकी खुशी है अंदर की, वो बदकिस्मती से छुप नहीं पाती और वो भर भर कर इनकी इस तरह की मैलोफाइडी बेस्ड रिपोर्टिंग से आया होती है। मतलब देयर इज अ रीजन टू इट, राइट, कि ये बंदरों की तरह फुदकने लगते हैं जब भी कोई बलूचिस्तान में हमला हो, पख्तूनख्वा में हो, इनको कोई असर नहीं होता। बलूचिस्तान में जब ये बीएलए और ये सारे लोग एक्टिवेट होते हैं, ये कहते हैं अच्छा हम तो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, और ये एकदम से बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं। इस दफा भी यही चीज नजर आई। 30 तकरीबन फिलहाल बताया जा रहा है कि दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कराया गया है। और इसमें एक जो अटैक था उसमें तो गवादर में मतलब मासूम लेबरर्स पर हमला किया गया, एक बलोच लेबरर पर हमला किया गया, उसको शहीद किया गया। मतलब अब इनका ये भी जो एक फसाद था, आई थिंक वो खत्म हो गया है, जिसमें ये कहा जा रहा था कि जी हम सिर्फ प्रो बलोच हम लोग हैं और बाकी किसी भी नेशनैलिटी को हम लोग नहीं मानते। हम लोग पंजाबियों पे हमले करते हैं, उन पे करते हैं, और मतलब पठानों पे करते हैं, सिंधियों पे करते हैं, वो हम इम्प्यूनिटी से करते हैं। लेकिन हम लोग बलोच जो नेशनैलिटी है हम उसको प्रोटेक्ट करते हैं। आज ये भी जो इनका एक झूठ का लबादा था, ये इन्होंने अपने हाथों से इसको फाड़ दिया और बलोच लेबरर पर बाकायदा उसको हमला करके शहीद किया गया। बच्चे खवातीन एक दफा फिर बदकिस्मती से इन दहशतगर्दों के हमलों से महफूज नहीं रह पाए और इनको भी वो भी इसकी जद में आ गए। आई डोंट नो फिर क्या जवाब रह जाता है कि जिसके बाद कोई भी अपने आप को ह्यूमन राइट चैंपियन कहने वाला शख्स इस तरह के तंजीम को, इस तरह के ये जो बीएलए वगैरह है, इनको सपोर्ट करे या इनकी हिमायत में कुछ भी बोले, तो कुछ रैशनैलिटी उसकी रह नहीं जाती कि या तो आप इंसानी हुकूक के अलमबरदार हो सकते हैं या फिर आप इन दहशतगर्दों के मुहाफिज हो सकते हैं। दोनों चीजें आप साइमल्टेनियसली एक साथ हो ही नहीं सकते। और अगर आप दोनों होना एक साथ ही क्लेम करते हैं तो दिस इज द बिगेस्ट एग्जाम्पल एंड टेस्टामेंट टू द फैक्ट दैट आप एक प्रॉक्सी हैं और आप एक स्टूज हैं जो कि दिखाने को कुछ और है और अंदर से आप कुछ और है। हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, वो वाली मिसाल है ये। बहरहाल ये दहशतगर्द कार्रवाइयां जो हैं ये जाहिर है ऑर्केस्ट्रेटेड, इसी से साफ जाहिर होती हैं कि अलग अलग मकामात पे सेम टाइम पर साइमल्टेनियसली ये हमले ये प्लान किए गए और ये बदकिस्मती से एग्जीक्यूट किए गए। खैर, गोइंग फॉरवर्ड जो एक पॉलिटिकल भी जो टेम्परेचर्स हैं उसकी भी बात कर लेते हैं, चूंकि अपोजिशन लेड जो तमाम तर इत्तेहाद है, JUIFA उससे जिस तरह से अलग थलग है, वो बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज देखने में आ रही है कि JUIFA के जो अब रहनुमा हैं वो ये तक कह रहे हैं कि हम नहीं चाहते कि हमारी किसी भी स्ट्रीट मूवमेंट का माइलेज PTI को मिले। मतलब अब इस हद तक इख्तलाफात JUIFA और PTI में हो चुके हैं कि अब वो ये भी नहीं चाहते हैं कि उनके कोई किसी भी स्ट्रीट मूवमेंट का फायदा भी उनको PTI को मिले। तो अब ये भी बातें अब बरमला की जा रही हैं। लेकिन बहरहाल 8 फरवरी को जो प्लान है उस पे वजीर आला सुहेल आफरीदी ने एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी के बड़ों ने उनके हाथ बांधे हुए हैं वरना वो पता नहीं क्या कर दें।
تو دیکھیں مطلب یہ جو بیان ہے ظاہر ہے یہ ایک بڑا خطرناک بیان ہے، اور مطلب اگر کسی پارٹی کے بڑے نے آپ کے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں تو میں تو اس بڑے کو بہت خراج تحسین پیش کروں گی کہ اگر وہ آپ کو کوئی سینس آپ کو بتا رہے ہیں، کوئی سینس پریویلنس کی بات کر رہے ہیں کہ بھائی اس طرح سے چلیں، تو وہ آئی تھنک وہ بڑے تو ٹھیک کر رہے ہیں، ان کی حکمت عملی ٹھیک ہے، کیونکہ جو یہ اشتعال اور جو فلیمیبل پالیٹکس ہے یقیناً اس کا پی ٹی آئی کو اگر آپ ریزلٹس کی صورت میں دیکھیں تو صرف نقصان ہو رہا ہے، اور پتہ نہیں یہ بات کتنا وقت مزید جائے گا یہ پی ٹی آئی کے جو ارریشنل ایلیمنٹس ہیں ان کو سمجھنے میں، جو کہ اس طرح کی پالیٹکس کے خواہاں ہیں، وہ ان کو آئی ڈونٹ نو اور کتنا وقت درکار ہوگا یہ سمجھنے میں کہ اس سے آپ کی جو سیاست ہے اس کو صرف اور صرف نقصان ہو رہا ہے۔ بلکہ میں کسی اور کو کیا، میں شیر افضل مروت کو ہی کوٹ کروں گی، کیونکہ شیر افضل مروت دیکھیں گویا یہ پی ٹی آئی والے نہ مانیں کہ وہ ہمارا حصہ ہی نہیں ہے، وہ تو ان کو اب یہ کہتے ہیں، لیکن شیر افضل مروت بھی ایک کرٹک ہیں، ناقد ہیں اس وقت کے نظام کے، اور وہ تک یہ والی بات کرتے ہیں کہ کہاں پر عمران خان کو رہا کرنے کی جو جدوجہد تھی یا موومنٹ تھی، اب وہ ریڈیوس ہو کر صرف عمران خان سے ملاقات کرنے کی موومنٹ بن گئی ہے، اور اب وہ مزید ریڈیوس ہو کر صرف عمران خان صاحب کی صحت انشور کرنے کی موومنٹ بن گئی ہے۔ مطلب آپ ظاہر ہے آپ اپنے لیے جو ایک گولز سیٹ کر رہے ہیں یا جو آپ کے لیے گول پوسٹ ہے وہ چھوٹی سے چھوٹی ہوتی جا رہی ہے۔ پہلے آپ لوگوں نے 20 کلومیٹر بھاگنے کی گول پوسٹ بنائی تھی، پھر آپ نے اس کو چھوٹا کر کے 15 کیا، پھر 10 کیا، اب 5 کلومیٹر کی گول پوسٹ بن گئی ہے۔ تو یہ اس چیز کا سب سے واضح یہ ثبوت ہے کہ آپ کو خود یہ نظر آ رہا ہے اور آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ جو اس وقت طرز سیاست ہے اس سے شاید رہائی تو ممکن نہیں ہو پائے گی۔ مطلب یہ تو ایک طرح سے آپ کا اپنا ایک کنفیشن ہے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس طرح کے طرز سیاست سے رہائی تو ممکن نہیں ہوگی، سو ہم کیا کریں گے، ہم رہائی کی بجائے چلے صرف ملاقات ہی کر لیتے ہیں، اس پہ آ کے جو ہے وہ ریڈیوس ہو گئی ہے۔ اس سب میں جناب محمود اچکزئی اپوزیشن لیڈر کا بھی بیان خاصا دلچسپ ہے، جہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت اتنی خراب نہیں ہے جتنی دکھائی جا رہی ہے، اور ہمیں ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ I will agree with him on this کہ بالکل عمران خان صاحب کی جو صحت ہے وہ اتنی خراب نہیں ہے جتنی کہ دکھائی جا رہی ہے یا جس کا ایک امپریشن بنایا جا رہا ہے، اور جو ان کے آنکھ کا پرابلم تھا وہ بھی آئی تھنک مور اور لیس اس میں اٹارنی جنرل نے آئی شوڈ سے کہ ایک اچھا رول انہوں نے پلے کیا ہے، اور سلمان اکرم راجہ کے ساتھ انہوں نے جو ملاقاتیں کی ہیں اس میں کافی اچھی ایشورنسز ان کو ملی ہیں، اور یہ بالکل عمران خان صاحب ڈیزرو کرتے ہیں، اور ظاہر ہے اگر ان کی صحت کے حوالے سے جو بھی خدشات ہیں ان کی فیملی کو نمبر 1 پریزن رولز کے مطابق ان کو آگاہی دینی چاہیے تھی، اور دوسری بات یہ کہ اب اگر ان کا ذاتی معالج ان کو ایکسیس کرنا چاہتا ہے تو بالکل یہ ایکسیس بھی بالکل گارنٹیڈ ہونا چاہیے۔ یہ گارنٹیز جو ہیں وہ اٹارنی جنرل نے دی ہیں، اور انٹرسٹنگلی اسی عدالتی نظام کے اہم کرداروں نے یہ ایک اچھا رول ادا کیا ہے، جس عدالتی نظام کو پی ٹی آئی جو ہے وہ بہت زیادہ شدید ترین تنقید جس پہ کرتے ہیں، چاہے وہ 27ویں ترمیم ہو، یہ 26ویں ترمیم ہو، تو یہ سارے ان کے اوپر پی ٹی آئی ظاہر ہے تنقید اس کے اوپر برملا طور پر کرتے ہیں، لیکن ایونچولی دیکھنے کی بات یہ ہے کہ انہی ترامیم کے نتیجے میں بننے والی جو اس وقت ایک جوڈیشل سیٹ اپ ہے یا سسٹم ہے، اسی کے بہت کی پلیئرز نے اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ ایک اچھا آئس میلٹنگ کا رول ادا کیا ہے، اور اس طرح کی جو مثالیں ہیں وہ یقیناً اگر آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی اسٹیبلش کریں تو ان کو اس کا زیادہ لانگ ٹرم فائدہ ہوگا بنسبت ان طرح کی مثالوں کے، ان طرح کے بیانات کے جس کی ترغیب ابھی سہیل آفریدی صاحب دے رہے ہیں کہ بڑوں نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں ورنہ تو پتہ نہیں میں کیا کر چلتا۔ اگر واقعی ان بڑوں نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں تو آئی تھنک آپ کو ان بڑوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، جو کہ ابھی بھی اتنے اس حالات میں بھی آپ کو سینس پریویل کرنے کا آپ کو مشورہ دے رہے ہیں۔